अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं ज़िया बलोच। सबसे पहले मेरी दुआ है कि आप दुनिया भर में जहां कहीं भी हों खैरियत की बेहतरीन हालत में हों। सामीन, आज के वीलॉग में हम डिस्कस करते हैं कि फील्ड मार्शल बनने के बाद अगली मंजिल क्या है और क्या ताहयात इख्तियारात हासिल करने के लिए क्या कुछ मज़ीद कानून साजी और नई तरामीम लाने के भी इम्कानात हैं या नहीं हैं। और दूसरी तरफ फील्ड मार्शल बनने के बाद इसकी हिमायत और मुखालफत किस हद तक की जा रही है, इस पर भी बात करेंगे। और इस सारी सूरत हाल में मुस्लिम लीग नून परेशान क्यों है, उस पर भी बात करते हैं। सबसे पहले तो इसका जो रद्द अमल आया है फील्ड मार्शल बनने पर, वो खुद सबसे पहले आर्मी चीफ जनरल सैयद हाफिज आसिम मुनीर साहब का आया है। उन्होंने इसके जब अनाउंस किया गया कि उनको फील्ड मार्शल बना दिया गया है, तो फौरी तौर पर उनका रद्द अमल आया। उनका कहना था, फील्ड मार्शल का एजाज मिलने पर अल्लाह का शुक्र अदा करता हूं, यह एजाज शोहदा के नाम करता हूं, यह एजाज कौम की अमानत है जिसको निभाने के लिए लाखों आसिम भी कुर्बान। ये इनफरादी नहीं बल्कि अफवाज पाकिस्तान और पूरी कौम के लिए एजाज है। साथ ही एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू की मुद्दत मुलाजमत ख़त्म होने पर उनकी खिदमात जारी रखने का भी फैसला किया गया। उनकी मुद्दत मुलाजमत 2026 में ख़त्म हो रही है, लेकिन अभी से उनकी मुद्दत मुलाजमत जारी रखने का बहरहाल फैसला, ये अभी तक इस हवाले से नोटिफिकेशन नहीं आया, लेकिन ऐलान बाकायदा वफाकी काबीना की तरफ से कर दिया गया। लेकिन अहम मसला यह है कि फील्ड मार्शल को इख्तियारात हासिल होंगे या नहीं होंगे, इस वक्त ये सबसे ज्यादा डिस्कशन हो रही है। कानूनदान मियां अली इशफाक साहब कहते हैं, फील्ड मार्शल एक एजाजी व रस्मी ओहदा है जो कि आर्मी एक्ट के तहत आर्मी चीफ को कोई इजाफी इख्तियारात तफवीज नहीं करता। फील्ड मार्शल के ओहदे पर तैनाती के बाद बैनुल अक़वामी मेयार के मुताबिक आर्मी चीफ 5 स्टार लगाने का मजाज होता है, जबकि आम तौर पर आर्मी चीफ रैंक पर 4 स्टार लगाने के पाबंद होते हैं। लेकिन जनाब ये 5 स्टार जनरल बन जाते हैं। लेकिन दूसरी तरफ जनाब फैसल वोडा साहब कहते हैं कि नहीं, उनके पास बहुत सारे इख्तियारात हैं। क्या कह रहे हैं फैसल वोडा, जरा सुने। अब टेन्योर, एग्जीक्यूशन, प्लानिंग, एक्सटेंशन, सिलेक्शन 5 स्टार जनरल की है, फील्ड मार्शल की होगी, किसी और की नहीं होगी। नंबर 1। नंबर 2 ये व्हाट डज इट मीन, थोड़ा आपने कहा टेन्योर, टाइमिंग, प्लानिंग। देखिए आप अगर एक चीफ का एक मिसाल है, किसी को एक्सटेंशन देनी है नहीं देनी है, टाइम उसका क्या है, वो चीफ डिसाइड करेंगे, फील्ड मार्शल डिसाइड करे, फील्ड मार्शल डिसाइड करेंगे। वो अब चीफ है तमाम फोर्सेस के। नंबर 1। तो ये प्यार हुकूमत और सदर वाला वो खत्म हो गया। इन्फॉर्म करेंगे कि डिसाइड वो करेंगे। जैसे आज भी एयरफोर्स की राइटली सो रिवॉर्डिंग वे में अच्छी प्रेसिडेंट सेट किया, कोई एक्सटेंशन दी, लेकिन उसकी मुद्दत उनको रिटेन कर लिया, उनको मुद्दत मुलाजमत आप कहते हैं, वो फील्ड मार्शल अब डिसाइड करें। बिल्कुल जी। और अभी पहली ही पावर डेलीगेट कर दी गई है, जो अभी एयरफोर्स के चीफ है, जिनको बहुत अच्छी तरीके से ऑनर के तहत रिवॉर्ड किया है, उनकी मुद्दत में आगे बढ़ाई है, उसका टेन्योर चीफ ही डिसाइड करे। ये फैसला फील्ड मार्शल का ये हुकूमत का नहीं है। नहीं, ये आप डिसाइड वो करेंगे, टेन्योर 6 महीने, साल है, 2 साल है, 5 साल है, जो भी है। इसकी उनकी जो टर्म इन ऑफिस है वो डिसाइड करेंगे फील्ड मार्शल। जी सर, नंबर 1। अच्छा, फैसल वोडा साहब जब कह रहे थे कि फील्ड मार्शल ताहयात होंगे, तीनों फोर्सेस के सरबराह होंगे, बाकी चीफ्स की एक्सटेंशन वगैरह का भी ये फैसला करेंगे और उनको जनाब सदर वजीर आजम को जस्ट इन्फॉर्म किया करेंगे, लेकिन ऐसे मौके पर मुस्लिम लीग नून के रहनुमा बैरिस्टर लकील का कहना था कि कानून में ऐसा नहीं है कि ये तमाम इख्तियारात फील्ड मार्शल को हासिल हो जाएं। जिस पर फैसल वोडा का जवाब था, हम पार्लियामेंट वाले हैं, सुप्रीम हैं, हम कानून बदल देंगे। मतलब एक जनाब नई तरमीम के हवाले से पेशेनगोई कर दी है फैसल वोडा ने कि वो जनाब इस कानून को बदलेंगे और तमाम इख्तियारात जो हैं वो अब फील्ड मार्शल की शक्ल में, चीफ एग्जीक्यूटिव के भी, वजीर आजम के भी, सदर के भी, आर्मी चीफ के भी तमाम इख्तियारात जो है वो जनाब फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब के पास चले जाएंगे। इस हवाले से यह भी सोच विचार जारी है। लेकिन दूसरी तरफ जावेद हाशमी साहब कहते हैं, फील्ड मार्शल जनरल अयूब खान इस फील्ड मार्शल से कद काठ में कई गुना बड़ा था। फिर जब उसने जमहूरियत पर शब खून मारा, उसके बेटे के अलावा उसे फील्ड मार्शल बुलाने वाला कोई नहीं रह गया था। मौजूदा फील्ड मार्शल को यह इंजाम देखते हुए वक्त पर बाइज्जत घर लौट जाना चाहिए। जावेद हाशमी साहब जनाब कह रहे हैं कि आपके लिए बेहतर यही है जनरल आसिम मुनीर साहब कि आप वक्त पर बाइज्जत
घर चले जाएं। हामिद मीर को इस अंदाज में देखते हैं, वो कहते हैं भारत में 1971 की जंग जीत कर जनरल मानिक शाह को फील्ड मार्शल बनाया था। पाकिस्तान ने 2025 में भारत के खिलाफ जंग जीत कर जनरल आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल बनाया और हिसाब बराबर कर दिया। दूसरी तरफ जनाब जो पीटीआई का रद्द अमल है, अगरचे इमरान खान साहब से जब मुलाकात हुई सलमान अकरम राजा और उनकी बहनों की, उस वक्त तक ये बाकायदा अनाउंस नहीं हुआ था कि वफाकी काबीना ने जनरल आसिम मुनीर साहब को फील्ड मार्शल बना दिया, लेकिन उनके बाहर आने पर ये बातें सामने आ चुकी थी। मैं आपको बताता हूं कि रद्द अमल सलमान अकरम राजा का क्या था और मोहतरमा अलीमा खान साहिबा का क्या था। सलमान अकरम राजा का कहना था खान साहब ने आज भी कौमी यकजहती की बात की है। उन्होंने कहा कि मोदी ने शिकस्त खाई है, वो दोबारा शरारत करेगा, इसलिए कौम को इत्तेहाद की जरूरत है। 2/3 अक्सरियत वाली पार्टी को बाहर रखकर किसी सूरत इत्तेहाद पैदा नहीं किया जा सकता। क्या कहा जनाब सलमान अकरम राजा ने, जरा मामलात हैं जिनके लिए कौम को इकट्ठा होना है। 2/3 अक्सरियत वाली पार्टी है जो उसका लीडर है, उसको बाहर रखकर आप वो इत्तेहाद पैदा नहीं कर सकते। ये उनका पैगाम है हर मुक़्तदर हल्के के अफराद के लिए, फर्द के लिए, कि होश के नाखुन लो, वो तैयार हैं अपना हिस्सा डालने के लिए। अगर उनको कोई बाहर रखता है तो मुल्क को नुकसान पहुंचाएगा। ये बताइएगा कोई तहरीक के हवाले से बात हुई है, एहतिजाजी तहरीक आप शुरू करने जा रहे हैं? देखिए वो हमारा एक हक है, वो उसके बारे में अभी कोई हद की बात नहीं है इस वक्त, लेकिन होती रहेगी आइंदा इंशाल्लाह। कोई हुकूमत के बारे में कोई टॉप टाइम देने का, जिस तरह ये बातें देखिए चली, हम अपोजिशन है, हम बिल्कुल बात करेंगे, जो हमारा हक है बात करना हम करते रहेंगे। और देखिए हुकूमत ने क्या किया, एक फ्रॉड पे मबनी हुकूमत जो है उसका माजरत खाना रवैया रहा भारत के हवाले से। वो हुकूमत हम समझते हैं ना आवाम के फलाह के लिए कुछ कर सकती है, ना मुल्क में इत्तेहाद ला सकती है, ना दुश्मन के साथ मामला कर सकती है। एक बात चली थी कि इमरान खान को ब्रीफिंग दी गई है 6 मई को, इस पे कोई बात? इस बारे में कोई बात नहीं। थैंक यू। दूसरी तरफ जनाब मोहतरमा अलीमा खान साहिबा, वो जनाब इस हवाले से किसी हद तक मोहतात नजर आई। उनसे जब पूछा गया तो उनका कहना यह था कि बेहतर है हम इस टॉपिक पर बात ना करें। क्या कहा, जरा सुने। हमारे तक तो वो ज़राए पहुंचते नहीं हैं, आप तक पहुंच जाते हैं। वफाकी काबीना ने अभी आर्मी चीफ को फील्ड मार्शल की जो है वो तरक्की दे दी है। अब वो जो बाकी तीनों फोर्सेस उनके भी चीफ होंगे, 5 स्टार जनरल उनको बना दिया गया। अभी खबर आई है, 10 मिनट में। ठीक है तो नहीं ठीक है। देखें मैं आपको बताती हूँ, इसके ऊपर हम कम ही बात करें तो बेहतर है, क्योंकि ये बात तो सिर्फ अयूब खान के वक्त हुआ था जब उन्होंने अपने आप को फील्ड मार्शल बनाया था। पाकिस्तान में हमने तो कभी ये सुना नहीं कि कोई फील्ड मार्शल की ज़रूरत पड़े, तो मुझे नहीं पता इस चीज़ के ऊपर। इमरान खान साहब का पैगाम पहुंचाते हुए अलीमा खान साहब का कहना था कि इमरान खान का कहना है कि अगर एस्टेब्लिशमेंट बात करना चाहती है पाकिस्तान के बारे तो वो तैयार हैं, वो एस्टेब्लिशमेंट से बात करना चाहते हैं पाकिस्तान के लिए, लेकिन वो कोई डील करना नहीं चाहते। अगर उनके हवाले से कोई बात है तो नहीं, लेकिन पाकिस्तान के हवाले से कोई बात करना चाहते हैं तो इस हवाले से वो बाकायदा तैयार हैं। अच्छा, मोहतरमा अलीमा खान साहिबा, इस वक्त भी नजर आया कि उन्हें सबसे ज्यादा जो प्रेशर है वो इमरान खान की जमानत के हवाले से है। उनका कहना था कि अगरचे मुझे नियाजुल्लाह नियाजी और दीगर जनाब चंद लोगों को इमरान खान से मुलाकात करने की इजाज़त नहीं दी गई, लेकिन उनकी अब भी शदीद ख्वाहिश यही है कि इमरान खान की इन गर्मियों की छुट्टियों से पहले जमानत हो जाए। क्या कह रही हैं इस हवाले से, जरा। गैदरिंग में से इस वक्त बच्चर ताक़ेदार है और ये सब जो अपोजिशन लीडर्स भी थे और सबका मुत्तफ़क़ा फैसला था कि हम सारे मिलकर हम, क्योंकि इमरान खान की बेल नहीं लगाई जा रही, क्योंकि 4 महीने के लिए कोर्ट बंद, इन्होंने अदालतें छुट्टी करके चली जाएंगी, तो 4 महीने सितंबर तक इमरान खान के बाहर निकलने के सारे रास्ते बंद। और एक तरीक़ाकार है, 2 बेलें लगी हुई हैं, एक लाहौर हाई कोर्ट में जो ये नहीं सुन रहे हैं और एक ये अलकादिर इस्लामाबाद में जो ये नहीं सुनने को तैयार। याद रखेंगे जो टीवी के ऊपर सारा दिन ये खबरें चल रही हैं कि इमरान खान ईद से पहले घर होंगे, ये सारा डिस्ट्रैक्शन है, ये सारी डिसइंफॉर्मेशन है। असलियत ये है और सच ये है कि कोर्ट्स के अंदर केसेस इमरान खान के बेल के नहीं सुने जाते। अलीमा खान साहिबा जब अपनी बहनों के साथ अडियाला जेल के बाहर मौजूद थी तो लाहौर से आबाद फारूक भी वहां पर पहुंचे।
اس حوالے سے عمران خان صاحب کو بھی میسج پہنچایا گیا. نورین نیازی نے عباد فاروق کے حوالے سے کیا کہا یہ بھی ذرا سنیں. خاص طور پہ جب ہم نے بتایا کہ میاں عباد جیل سے نکل آئے ہیں بہت خوش ہوئے, اور انہوں نے کہا کہ, اور ہم نے یہ بھی بتایا کتنے جذبے کے ساتھ نکلے ہیں کہ انہوں نے پوری اپنی تحریک سٹارٹ کر دیا بعد میں, اور سارے جو ریلیکس کر رہے تھے نمائندے ہم پی ٹی آئی کے ان کو سب کو جگا دیا. تھینک یو ویری مچ. انہوں نے کہا ہے کہ اب سب نے کام کرنے, بیٹھنا کسی نے نہیں ہے, اور عباد ان کو لیڈ کریں گے. پورے جذبے سے نکلے ہیں, یہاں تو سب گرمی میں سو رہے تھے, وہ جگا رہے تھے. آپ نے عباد کا میسج, بہرحال نوجوان ہیں اور جذبات ہیں, وہ خاصے غصے میں نظر آئے. ان کا کہنا یہ تھا لیڈرشپ میں موجود کالی بھیڑوں کے خلاف آواز اٹھانی ہوگی ورنہ یہ ہماری تحریک کو خراب کریں گی. مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ لیڈرشپ مجھ سے ملتی ہے یا نہیں, یہ یوتھ کبھی بلیک میل نہیں ہوگی. کیا کہنا تھا میاں عباد فاروق کا ذرا سنیں. دکھ کی بات ہے, کدھر مر گئے ہیں سارے لیڈر؟ کیا کر رہے ہو تم لوگ؟ کوئی کام نہیں کر رہے. مر جاؤ, اس سے تو اچھا ہے اپنی زندگیوں کو ختم کر لو. اگر آپ لوگ اتنے سچے اور نیک لیڈر کی بہن بھائیوں کا بھی خیال نہیں رکھ سکتے تو اچھا. اس موقع پر جناب ایک دلچسپ واقعہ پیش آیا. میاں اشفاق صاحب ہیں جناب, وہ خیبر پختونخوا سے منسٹر ہیں. ان کے ساتھ 2 پولیس اہلکار خیبر پختونخوا پولیس کے بھی یہاں آئے ہوئے تھے. ان کے پاس اسلحہ تھا, اور یہاں جناب پنجاب پولیس کے لوگوں نے ان لوگوں سے اسلحہ چھینا. اس انداز میں چھینا کہ انہیں زمین پر گرایا, ان پر تشدد کیا گیا اور ان سے اسلحہ چھین لیا گیا. اب جب اس قسم کی صورتحال ہوتی ہے, عوام پر اس کی کیا ایفیکٹس پڑیں گے کہ خیبر پختونخوا کے پولیس کے اہلکار ہیں اور پنجاب میں آتے ہیں تو ان پر تشدد کیا جاتا ہے, ان کو مارا جاتا ہے. کیا یہ کوئی علیحدہ سٹیٹ ہے پنجاب؟ کیا یہ پاکستان کا حصہ نہیں ہے, یا خیبر پختونخوا پاکستان کا حصہ نہیں ہے؟ اس حوالے سے حکام کو خاص طور پر چاہیے کہ اس قسم کی نفرتیں نہ بانٹیں اور معاملات کو بہتر کریں. دوسری طرف جناب گزشتہ روز فیصل بوڈا نے نون لیگ پر چڑھائی کر دی. اس کے جواب میں عظمہ بخاری صاحبہ کا کہنا تھا کہ بتائیں یہ فیصل بوڈا ہے کون؟ تو جی فیصل بوڈا وہی ہے جن کا تعلق جو ہے اسٹیبلشمنٹ سے ہے. تو مطلب وہ جب بول رہے ہوتے ہیں تو وہ اسٹیبلشمنٹ کی زبان بول رہے ہوتے ہیں. تو کیا اسٹیبلشمنٹ واقعی نون لیگ سے ناراض ہے؟ کیوں؟ اس حوالے سے فیصل بوڈا کا کہنا ہے کہ نون لیگ کی ٹک ٹاک ہم حکومت میں کنیزوں اور نوکرانیوں کا کوٹا بنا دے. تھنڈر آ گیا, آپریشن روم بنا لیا, نہ 3 میں نہ 13 میں. یہ لوگ جاہل ہیں, پڑھے لکھے نہیں, ان میں سیاسی شعور نہیں. نالائق اولاد والد کی مزید شرمندگی کا باعث نہ بنے. کیا کہا فیصل بوڈا نے ذرا سنیں. آپ نریٹ کر رہے ہیں کہ آپریشن روم سے اور ایف جے تھنڈر بھی بنا دیا, پتہ نہیں کیا کیا ہو گیا, اور اتنی بڑی سیٹ کہاں سے آئے گی, اور پتہ نہیں جو بھی تھا. ایک تو یہ لوگ جاہل لوگ ہیں, پڑھے لکھے نہیں ہیں, ان میں کوئی سیاسی شعور نہیں ہے. اور میں تو اب سمجھتا ہوں ایک 26ویں امینڈمنٹ کا 26.5 امینڈمنٹ آنے چاہیے, جس کے اندر نون لیگ کی ٹک ٹاک گورنمنٹ جو ہے پنجاب کی, اس میں ایک کوٹا بنا دیا جائے کنیزوں کا, نوکرانیوں کا اور نوکروں کا. ان کو وزیر مشیر بناتے رہے. پنجاب گورنمنٹ کہاں سے آگے بیچ میں؟ ادھر سے یہ بیانات آ رہے ہیں نا, ٹھنڈر آ گیا, آپریشن تھیٹر سے, آپریشن روم سے سارا کچھ جج کر دیا, سب پلان ہو گیا. نہ 3 میں نہ 13 میں. اور ہاں اچھا, جواب میں عظمہ بخاری صاحبہ نے پریس کانفرنس کی. ان کا کہنا ہے فیصل بوڈا ہے کون؟ بیچارے ایک ذہنی مریض ہے, یہ سب نہ کرے تو اس کو لوگ بلانا چھوڑ دیں. سیاسی شعبدہ باز, سستا شاہ رخ جو بنتا ہو اس پہ ترس کھانا چاہیے. بندہ اس کو پوچھے کوئی سیاسی جماعت تو تمہاری ہے نا بھائی, تو ہے کون؟ کیا کہہ رہی تھی محترمہ ذرا سنیں. کون ہے فیصل بوڈا؟ اور انہوں نے یہ کہا کہ انہوں نے موقف نہیں دیا, لیکن وہ ہے کون؟ سینیٹر ہے. اچھا, دیکھیے گزارش یہ ہے کہ وہ ایک ذہنی مریض ہیں, اور وہ دیکھیں نا جو سستا سا شاہ رخ خان بن کے بیچارہ پھرتا ہو, جس کی نہ کوئی سیاسی بیک گراؤنڈ ہے, نہ اس کی, ابھی وہ سینیٹر ہے, سیاسی پارٹی ان کی کوئی نہیں. تو یہ جو اس طرح کے ذہنی مریض لوگ ہوتے ہیں نا, جن کو اس طرح کی حرکتیں کر کے, اس طرح کی باتیں کر کے اپنے آپ کو زندہ رکھنے کی کوشش کرنی پڑتی ہے, ان کی حالت پہ ترس کھاتے ہیں, ان کے لیے اللہ پاک سے رحم کی دعا مانگتے ہیں, ان کے سوالوں کا جواب نہیں دیتے. آج چیف کو فیلڈ مارشل بنائے جانے کے حوالے سے بریگیڈیئر ریٹائرڈ اشفاق حسن کہتے ہیں سپہ سالار اللہ بہت کم لوگوں کو یہ عزت نصیب کرتا ہے. اگر آپ کے حصے میں یہ عزت آئی ہے تو یقین جانیے اللہ آپ سے بہت خوش ہے. اس کے جواب میں طارق متین کہتے ہیں اشفاق صاحب دنیاوی عہدوں میں اللہ کو شامل نہیں کرتے. فارم 47 کی حکومت ایک بحران کی پیداوار ہے, یہ اس کمزور حکومت کا دیا گیا عہدہ ہے, یہ شہباز کا حکم ہے, حکم الہی نہیں. مبارکباد دیجئے
اللہ کا فیصلہ آپ مت سنائیے۔ دوسری طرف ایک اہم مبارکباد جناب ملک ریاض صاحب کی طرف سے آئی۔ ملک ریاض وہ کردار ہیں کہ جن کو بحریہ ٹاؤن جن کے الٹ پلٹ کر دیے گئے، جن پر مقدمات ہوئے اور ان پر زور ڈالا جاتا رہا کہ عمران خان کے خلاف وہ گواہی دیں، لیکن گواہی نہیں دی۔ لیکن آج ملک ریاض صاحب نے مبارکباد دی ہے۔ وہ کہتے ہیں دل کی گہرائیوں سے فیلڈ مارشل جنرل سید عاصم منیر کو اس تاریخی اعزاز پر مبارکباد پیش کرتے ہیں، گویا ملک ریاض صاحب نے سیز فائر کر دیا ہے۔ ایک اہم بات جو کی جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ دیکھیں جنرل ایوب خان صاحب نے جب ان کو عہدہ ملا فیلڈ مارشل کا تو وہ انہوں نے خود دیا تھا، کیونکہ وہ صدر مملکت تھے اور انہوں نے خود ہی اپنے آپ کو یہ عہدہ دے دیا۔ لیکن یہ جنرل عاصم منیر صاحب کو جو فیلڈ مارشل کو عہدہ دیا گیا ہے تو وہ ایک جمہوری حکومت نے دیا ہے۔ اب یہ کس حد تک جمہوری ہے اس کا آپ اندازہ لگا سکتے ہیں، لیکن اتنا ماننا پڑے گا کہ فیلڈ مارشل ایوب خان نے ڈائریکٹ اپنے ہاتھوں سے جناب فوراً فیصلہ کیا اور اپنے آپ کو فیلڈ مارشل کے مسند پر بٹھا دیا۔ ہاں البتہ جنرل عاصم منیر صاحب کی اس حوالے سے زیادہ محنت ہے۔ انہوں نے جناب سب سے پہلے یہ حکومت بنوائی، وہاں 2/3 اکثریت پوری کروائی، پھر میڈیا مینیج کیا، پھر جناب باقاعدہ عدلیہ مینیج ہوئی، مطلب بہت زیادہ صورتحال کر کے پھر آخرکار جناب انہیں یہ منصب لینا پڑا یا انہوں نے لیا۔ اس حوالے سے مزید میں تبصرہ نہیں کرنا چاہتا، لیکن محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ نے ایک بار کہا تھا کہ اگر وہ آرمی چیف اس حوالے سے ہوتی تو کیا کرتی یا کتنی مرتبہ ایکسٹینشن لیتی۔ کیا کہا تھا بے نظیر بھٹو نے، ذرا سنیں۔ جی اگر میں چیف آف آرمی سٹاف ہوتی تو 3 بار اپنے آپ کو ایکسٹینشن دے دیتی۔ اگر میں کو میں پریزیڈنٹ بن جاتی تو میں بار بار دھوکے کے ریفرینڈم کر کے الیکٹ ہو جاتی۔ بہرحال جی اس حوالے سے رد عمل آ رہا ہے اور اسٹرانگ قسم کا آ رہا ہے، اس حوالے سے انشاءاللہ آپ سے بات ہوتی رہے گی۔ مجھے اپنے اس چینل کو اپنی محبتوں اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد۔